अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पिछले आयात हमने की हैं सूरत तकवीर की, कुछ आयात हमने की थी, उसकी नेक्स्ट आयात को हम देखते हैं। 14 आयात तक वो क़यामत का मंज़र था और आगे अल्लाह ताला कुछ चीज़ों की कसमें खा के कुरान की अहमियत को बयान करना जा रहे हैं, तो वो हम देखते हैं इंशाअल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फला उक़सिमु, फला फा में ऐसे फा, फला उक़, क़ाफ कलकला है, क़ाफ हैवी लेटर भी है और कलकला भी है। उक़ उक़ उक़सिमु कसम के मानी में, उक़सिमु फला उक़सिमु बिल खुन्नस, लेकिन मिला के पढ़ना चाहें तो मिला के भी पढ़ सकते हैं। बिल खुन्नसिल जवारिल कुन्नस, मिलाकर पढ़ें तब भी ठीक है, रुक जाएं, दोनों तरह से पढ़ लेते हैं। फला उक़सिमु बिल खुन्नस। अल अगर यहाँ से स्टार्ट करेंगे तो जो अलिफ है इसलिए होता है, इस पर ज़बर लगाएंगे। अल जवारिल कुन्नस, अल जवारिल कुन्नस। अगर मिलाकर पढ़ेंगे तो फिर फला उक़सिमु बिल खुन्नसिल जवारिल कुन्नस। रुक जाएं तो बेहतर है, तो फिर हमारे पास टाइम होगा, एक सांस में हम तसल्ली से अच्छे से हर लेटर को अदा कर सकते हैं। जब जल्दी में होते हैं तो कुछ चीज़ों का हक़ हम नहीं दे सकते, ऐसे दुनिया के बाकी काम के मामले में भी है। जब हम जल्दी से होते हैं तो जल्दी से चले जाते हैं, उस काम को उतनी डिटेल से डीपली नहीं करते। तो इसी तरह से फिर आगे वल्लैली इज़ा अस, फर्स्ट वाला सीन तो ऑलरेडी साकिन है और लास्ट वाला सीन जब हम वक्फ़ कर रहे हैं तो लेटर साकिन हो जाता है जहाँ वक्फ़ करते हैं। वल्लैली इज़ा अस, वल्लैली लाम की हरकत एक, इज़ा ज़ाल की हरकत टू, अस तो दोनों सीन साकिन करके सीन की सीधी क्लियर होगी। वल्लैली इज़ा अस वस्सुबह बा कलकला। आप पीछे भी देख चुके हैं, हम नोट कर लिया करेंगे जो जो रूल है, ताकि आपको फिर दोबारा पढ़ते हुए आसानी होगी। वस सौद की सीटी भी और हैवीनेस भी। वस्सुब सूब सुबही, वस्सुबही वस्सुबही इज़ा तनफ़्फ़स, इज़ा तनफ़्फ़स इज़ा तनफ़्फ़स इज़ा तनफ़्फ़स। वस्सुबही इज़ा तनफ़्फ़स इन्नहु लक़ौलु रसूलिन करीम। जो पिंक कलर होता है वहाँ इख्फा करना होता है हमने, वो भी अभी मैं जैसे कर रही हूँ ऐसे ही करें, आहिस्ता आहिस्ता इंशाल्लाह हम बाकी रूल भी सीख लेंगे। तो लास्ट वाले जो नून की साउंड है उसको रसूलिन करीम,
इन्नहु जो नून मुशद्दद और मीम मुशद्दद है वो रेड कलर का होता है, वहाँ पर 2 हरकत का गुन्ना करना होता है, और जहाँ पर पिंक लेटर है वहाँ इख्फा होता है। इस वजह से इन्नहु लक़ौलु रसूलिन करीम ذی قوة عند، دیکھیں یہ پنک کلر ہے، اخفا ہے نا، اسی لیے پنک کلر دیا ہوا ہے کہ ہمیں پہچان ہو جائے کہ گرین کلر کے ہیوی لیٹر ہوتے ہیں، ریڈ کلر کا غنہ ہوتا ہے، اور پنک ہے وہ اخفا ہوتا ہے۔ ذی قوة عند ذی العرش مکین، ذی قوة عند ذی العرش مکین، ذی قوة عند ذی العرش مکین۔ اس میں اللہ تعالیٰ کچھ قسمیں کھا کے آگے کچھ بات ہمیں بتانا چاہ رہے ہیں، قرآن کی تعظیم اور اس کی اللہ تعالیٰ کی طرف سے من اللہ ہونے پر یہ بتایا جا رہا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں فلا اقسم، نہیں میں قسم کھاتا ہوں ستاروں کی جو پیچھے ہٹ جاتے ہیں، چلتے رہتے ہیں اور پھر غائب ہو جاتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں یہ چیزیں جب اللہ کے اختیار میں ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ چیزیں اب تو ہم پھر بھی گھروں میں ہوتے ہیں، اس ٹائم اوپن زیادہ ہوتا تھا کہ ہر چیز جو آسمان پہ لوگ رات کو ستاروں کا ہر چیز کا دیکھتے رہتے تھے کہ دیکھیں جو ستارے ہیں یہ چھپ جاتے ہیں، غائب ہوتے ہیں، آ جاتے ہیں، رات آتی ہے چلی جاتی ہے، دن آتا ہے روشن ہوتا ہے، پھر اندھیرا ہو جاتا ہے۔ تو جس طرح سے اس کو کرنے والا کون ہے، تو جو ان سارے کاموں کو کرنے والا ہے وہی اس قرآن کو بھیجنے کا بھی خالق ہے، وہی اللہ کی طرف سے ہے۔ انہ لقول، یہ کلام جو ہے رسول کریم یعنی جبرائیل علیہ السلام کی طرف یہاں ہے کہ یہ جو کلام ہے جبرائیل علیہ السلام یعنی معزز فرشتے کا کلام ہے، یہ ایسی بات نہیں ہے بلکہ یہ قرآن عالی شان فرشتہ جو عزت والا بلند مرتبے والا ہے اس کی ہاتھ سے بھیجا ہوا یہ کلام ہے۔ ذی قوت عند ذی العرش مکین، اور وہ فرشتہ بہت قوت والا ہے، قوت والا فرشتہ ہے، اور اللہ کے نہاں عرش پر بہت معزز مکین بہت اونچے درجے والا ہے۔ یہ یعنی سردار فرشتے کے ہاتھ بھیجا ہوا کلام ہے، یہ کسی کاہن کا قول نہیں ہے، کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ تو قرآن کے من اللہ ہونے کے بارے میں اللہ تعالیٰ قسمیں کھا کے ہم بتا رہے ہیں۔ ہم تو یقیناً مانتے ہیں، مسلمان مانتے ہیں کہ اللہ کی طرف سے ہے، باقی چیزیں اس کا صحیح تلفظ کے ساتھ پڑھنا اور اس کو سمجھنا اور اس پر عمل کرنا یہ بے شک ہم میں ابھی کمزوری ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کا ہے کہ ہم مانتے ہیں۔ لیکن کفار اس ٹائم آپ کو پتہ ہے نا کہ وہ کہتے تھے کہ یہ اللہ کی طرف سے نہیں ہے، بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو خود ہی گھڑ کے لے آتے ہیں، پتہ نہیں کون سی کھا جاتا ہے۔ تو اس کا جواب اللہ تعالیٰ دے رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق دے اور قرآن کی عظمت کو سمجھنے، اس کو سیکھنے، صحیح تلفظ کے ساتھ پڑھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔